मैं गुजारिश करूँगा आप सब हजरात की, अरकान की तवज्जो की और आपकी तवज्जो की। जी। पाकिस्तान इस वक्त एक दोराहे पे खड़ा है, हमारी कौम दोराहे पे खड़ी है। एक रास्ता इंतशार और जज्बातियत की तरफ जाता है, मैं समझता हूँ ये तबाही का रास्ता है। दूसरा रास्ता इत्तेहाद और दानिशमंदी की तरफ जाता है, मैं समझता हूँ कि ये रास्ता एक फलाह का रास्ता है। और हमें इंतखाब करना है कि कौम को हम किस रास्ते पे लेके चलें। जनाब अली, वजूहात हैं और मैं उन वजूहात के ऊपर अपनी गुजारिशात की बुनियाद रखूँगा। पाकिस्तान की रियासत अवाम की बुनियादी ज़रूरियात पूरी करने में नाकाम हो चुकी है और उसकी वजह से नाउम्मीदी फैल रही है। उसकी वजह से कौम का रवैया जज्बाती हो रहा है। कुछ लोग जज्बात में बहते हैं और इंतशार पैदा करना चाहते हैं, लेकिन ये मकाम ऐसा है और ये जगह ऐसी है कि दानिशमंदी की बात की जाए, इत्तेहाद की बात की जाए, अक़लियत की बात की जाए। और इसलिए मैं ये समझता हूँ कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि जज्बातियत का ख़त्म करें और दानिशमंदी को आगे लाएं। और हम सियासी लोगों का ये फ़र्ज़ है कि आपस में मिलजुल के तबादला ख्याल करके और फलाह का रास्ता ढूंढें, इत्तेहाद का रास्ता ढूंढें। इट्स हाई टाइम वी गिव अप इमोशनलिज्म, वी शुड कन्वर्ट टुवर्ड्स रैशनलिज्म। हमारी पार्टी ने हमेशा जनाब दानिशमंदी की साथ देने की कोशिश की है और आज जो ज़िक्र हुआ ख़ास तौर से मैं सेनेटर अली ज़फ़र साहब का ममनून हूँ कि उन्होंने हवाला दिया मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो का, कि जिन्होंने इंतखाबी निशान के मसले पे उस सुप्रीम कोर्ट में गई थी और कहा था कि ये अवाम का हक़ है। और हम आज भी उसी पे कायम हैं कि अगर किसी जमात का इंतखाबी निशान छीना जाता है तो अवाम के हक़ की हक़ तलफ़ी होती है। और इसलिए जहाँ तक शिकायत का ताल्लुक़ है, हमारी शिकायत हैं और मैं ख़ुद अपने इंतखाबी सेल का, मरकज़ी इंतखाबी सेल का सरबराह था, पार्टी का सेक्रेटरी जनरल हूँ। मैं शिकायत करता रहा, जो भी हमें शिकायत थी तहरीरी शिकायत करता रहा। मोहतरम सोलंगी साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। हमें इंतखाबी निशानात कुछ हमारे उम्मीदवारों के जो थे वो नहीं मिल रहे थे, हमने शिकायत की, हम अदलिया में गए। सोलंगी साहब ने मुझे टेलीफोन किया और कहा कि हम इस मसले को निपटाना चाहते हैं। एक नशिस्त पे वो मसला हल हो गया, दूसरी नशिस्तों पे नहीं हो सका, लेकिन बहरहाल हमने कोई इंतशार नहीं फैलाया, हम दूसरे निशान के ऊपर इंतखाबात के अंदर गए। मैं समझता हूँ और अल्लाह जज़ाए खैर दे बीबी शहीद को, उन्होंने ये मसला उठाया था, क्योंकि पहले जनाब अली ये होता था कि लोग वोट डालते थे पोलिंग स्टेशन पे और वो डब्बे बंद के बंद पहुंच जाते थे रिटर्निंग ऑफिसर के। रास्ते में उन डिब्बों के साथ क्या होता था, किस तरीके से जाली वोट भरे जाते थे, वो एक तरीक़ाकार था और वहाँ पे गिनती होती थी सिर्फ़ एक जगह पूरे हलके की, और जो भी ऐलान कर दिया जाता था वो हर एक को मानना पड़ता था। बीबी साहिबा ने बार बार ये मुतालबा किया और ज़ोर दिया कि नताइज पोलिंग स्टेशन के ऊपर गिनती और नताइज पोलिंग स्टेशन के ऊपर होनी चाहिए, पोलिंग एजेंटों की मौजूदगी के अंदर गिनती होनी चाहिए और फॉर्म उन पे दस्तखत उनके लिए जाएं कि हाँ वो एग्री करते हैं इन नताइज से, और उस फॉर्म को पोलिंग स्टेशन के दरवाजे पे लगाया जाए। जनाब ये फॉर्म 45 है और ये फॉर्म 45 पूरे इंतखाबी अमल की जान है। और आज मुझे इस बात की खुशी है कि बच्चा बच्चा मुल्क का फॉर्म 45 की बात कर रहा है, और फॉर्म 45 वो दलील और वो सबूत है कि जिसके ऊपर आप कह सकते हैं कि हाँ ये इंतखाबात सही थे या ये इंतखाबात गलत थे। जनाब अली 2018 में इंतखाबात हुए थे, 3,70,000 फ़ौज इंतखाबी पोलिंग स्टेशनों के ऊपर मुतय्यन थी और तमाम पोलिंग एजेंटों को बाहर निकाल दिया गया था और उनकी गैर हाज़िरी में ये, क्योंकि फॉर्म 45 जो था
وہ اس میں رد و بدل کرنی تھی. 78,471 فارم 45 پولنگ اس وقت کی الیکشن کمیشن نے اپنی ویب سائٹ پر لگائے. اس میں سے صرف 128 ایسے تھے جن میں امیدوار کے نام کے ساتھ دستخط تھے. باقی 4,000 دستخط وہ امیدوار کے نام تک کو مینشن نہیں کر رہے تھے اور وہ دستخط پتہ نہیں کس نے کیے تھے. لیکن اگر ان 4,000 کو بھی مان لیا جائے تو یہ پرسنٹیج 5% سے زیادہ نہیں آتی. اس کے باوجود ہماری پارٹی نے، چیئرمین بلاول صاحب نے کہا کہ ہاں ایک پرائم منسٹر سلیکٹ ہے اور اس کو تعاون کی یقین دہانی دی تاکہ ملک استحکام کی طرف بڑھے، تاکہ ملک ترقی کی طرف بڑھے. جناب علی، نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا. اب کیا اس پر رد و عمل ہوا، کس طریقے سے ٹھکرایا گیا اس آفر کو، کس طریقے سے، وہ آخر کی بات ہے. ہم نے اس دفعہ بہت پہلے سے اعتراضات کیے اور تحریری اعتراضات کیے. مردم شماری کے اندر جو زیادتی ہوئی تھی ہم نے اس پہ روشنی ڈالی. 14 خطوط چیف منسٹر سندھ کے ہیں جو کہ لکھے گئے مرکزی حکومت کو کہ مردم شماری کے اندر گڑبڑ ہو رہی ہے. سندھ کی آبادی 3 کروڑ کم کی گئی. ملک کی آبادی جو کہ 30 کروڑ تھی اس کو 24 کروڑ کر دیا گیا. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ جو نوٹیفائی ہو چکی تھی فگرز، ان کے اندر بھی CCI کے اجلاس میں کمی کی گئی. لیکن جس وقت یہ بتایا گیا کہ صاحب آئین میں ترمیم لانی پڑے گی، اور جس وقت کہ یہ کہا گیا کہ اس سے انتخابات پھر سے ملتوی ہو جائیں گے، تو پھر ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم ساتھ دیتے ہیں اور آپ کرائیے انتخابات اس وقت ترقی. ہم نے اس حق تلفی کو برداشت کیا لیکن استحکام کے اور اتحاد کے راستے کو نہیں چھوڑا. جناب علی، پارلیمانی کمیٹی بنی. علی ظفر صاحب اس کے ممبر تھے سینٹ سے، میں ممبر تھا، تارڑ صاحب ممبر تھے، اور ہم نے تجویز دی کہ فارم 45 کو واٹس ایپ کے ذریعے بھیجا جائے ریٹرننگ آفیسر کو. اور ہم نے یہ بھی تجویز دی کہ جو بھی امیدواروں کا ہے پہ ہیں ان کا واٹس ایپ گروپ بنایا جائے اور ساتھ ہی ساتھ فارم 45 کو ان تمام امیدواروں کو بھیج دیا جائے تاکہ امیدوار کے دفتر میں بھی صحیح نتائج جو ہیں وہ شامل بنائے جا سکیں. ہم سے کہا گیا کہ آپ ہمیں پابند نہ کریں کہ کس ایپلیکیشن کو استعمال کرنا ہے. ہو سکتا ہے کہ کوئی اور ایپلیکیشن آ جائے اور اس کو آپ صرف یہ کہیں کہ الیکٹرانکلی. کمیٹی نے یہ بات تسلیم کی. ہمیں معلوم نہیں تھا کہ کیا ہونے والا ہے آگے، لیکن اگر یہ طریقہ کار اختیار کیا جاتا تو پھر امیدوار کے پاس گنتی کے فوراً بعد اس پولنگ اسٹیشن کا نتیجہ پہنچایا جا سکتا تھا. 12 جنوری کو ہماری پارٹی کے وفد نے میری سربراہی میں چیف الیکشن کمشنر صاحب سے ملاقات کی اور ہم نے پھر اس بات کو دہرایا کہ جناب آپ یہ انتظام کریں کہ واٹس ایپ کے ذریعے امیدواروں کے گروپ میں نتائج جو ہے پولنگ اسٹیشن کے پہنچ سکیں. انہوں نے کہا کہ اچھی تجویز ہے. ہم نے پوسٹل بیلٹ کے بارے میں بھی اپنی تجاویز دی کہ کس طریقے سے اسکروٹنی کے وقت امیدوار وہاں پہ ہونے چاہیے حلقے کے، اور کس طریقے سے ویب سائٹ کے اوپر ووٹرز لسٹ جو ہے وہ آنی چاہیے. انہوں نے اس کو بھی اچھی تجویز کہا، لیکن شاید ان کی کچھ مجبوریاں ہوں گی، ان دونوں تجاویز پہ کام نہ ہو سکا. EMS لایا گیا. جس وقت EMS لایا گیا تو ہمارے الیکشن سیل نے اس پہ سخت اعتراضات کیے اور ہم نے کہا کہ ایک ایسی چیز کو کیوں استعمال کیا جا رہا ہے جو کہ پہلے کبھی استعمال نہیں ہوئی، اور واٹس ایپ کو کیوں نہیں استعمال کیا جا رہا ہے. لیکن یہ تمام اعتراضات ہم نے تحریری طور پہ کیے اور میڈیا یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے، اخباری نمائندے، ہم اپنی ہر تحریر کو ریلیز کرتے رہے میڈیا کو اور میڈیا اس کو چھاپتا رہا. جناب علی، جس دن انٹرنیٹ بند ہوا تو ہم نے صبح 7:30 بجے انٹرنیٹ بند ہو چکا تھا، ہم نے فوراً احتجاج کیا کہ جناب انٹرنیٹ کو کھولا جائے، اور ہماری قیادت کی طرف سے احتجاج کیا گیا کہ یہ جو ہے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے انٹرنیٹ کو کھولنا، اور اس کو فوراً، لیکن وہ بھی تحریری شکل کے اندر تھا.
पार्टी के इलेक्शन सेल ने 60 से ज़्यादा शिकायत भेजी पोलिंग के दिन, और उनकी नकूल जो थी, और वो तमाम की तमाम शिकायत सबूत के साथ, वीडियो के साथ थी कि जनाब यहाँ पे ख़वातीन जो है इस पोलिंग स्टेशन पे वो पोलिंग के बैलेट बॉक्स के अंदर जाली वोट डाल रही हैं, या हमारे पास 30,000 वोट मौजूद हैं जो कि जा रहे थे और हमने रस्ते से लिए हैं। ये तमाम शवाहिद हमारे थे, और जहाँ हमारे पास शवाहिद नहीं थे हमने कहा कि जनाब हमें ये इत्तला मिली है, आप इसकी तहकीकात करें। मैं अब कहना चाहता हूँ एक बात जो कि उस वक्त मैंने कॉन्फिडेंशियल रखी थी कि 4 फरवरी को जब हमें इत्तलात मिली कि रिटर्निंग ऑफिसर्स पे दबाव डाला जा रहा है, 4 मई की शाम को हमने चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को तहरीरी तौर पे लिखा कि जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं उन पे दबाव डाला जा रहा है। 10 मिनट में उनका जवाब मेरे पास आया कि हम ऐसा कभी नहीं होने देंगे, और मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने कोशिश की, हिदायत भेजी कि रिटर्निंग ऑफिसर्स किसी का दबाव कबूल ना करें और ईमानदारी से अपना काम करें। और बहुत से रिटर्निंग ऑफिसर्स थे कि जिनके को मदद मिली उन लेटर्स से, और वो कहने लगे कि जी इलेक्शन कमीशन हमें ये हिदायत दे रहा है। इस वक्त हम कानूनी तरीक़ाकार इख्तियार कर रहे हैं तमाम तर अपनी शिकायतों के बावजूद, और ट्राइब्यूनल्स के अंदर और अदालतों के अंदर या इलेक्शन कमीशन के सामने हम अपनी पिटिशंस लेके जा रहे हैं। यही इल्तिजा, यही गुजारिश हम दूसरी जमातों से करना चाहते हैं कि इंतशार का रास्ता रोका जाए, कानूनी रास्ता इख्तियार किया जाए। हक तलफी हुई है, और जहाँ जहाँ हक तलफी हुई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके साथ खड़ी है। लेकिन क्या कोशिश ये की जा रही है कि मुल्क के अंदर इंतशार फैलाया जाए? हमारी पार्टी का लिया गया था इंतखाबी निशान, हमने फ़ौरन एक कानूनी रास्ता इख्तियार किया, पार्लियामेंटेरियंस बनाई, और पार्लियामेंटेरियंस ने दूसरा इंतखाबी निशान लिया, और आज तक हम उसी इंतखाबी निशान पे लड़ रहे हैं। जनाब अली वो लायक वकील जो कि हमारी इस कार्रवाई में शामिल थे आज किसी और जमात में हैं। मैं पूछना चाहता हूं कि आखिर ये तरीक़ाकार क्यों नहीं इख्तियार किया उस दूसरी जमात में। मैं पूछना चाहता हूं कि अगर इस वक्त कुछ जमातों को साथ लिया जा रहा है कि जो मुंतखब भी नहीं हुई, तो इंतखाबात से पहले उन जमातों को क्यों नहीं साथ लिया गया? रास्ते मौजूद थे, लेकिन क्या फैसला ये था कि मुल्क के अंदर इंतशार पैदा किया जाए? जनाब अली, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि जिस तरीके से 3 मुकदमात में सज़ाएँ दी गई, हम उसे मज़ाक़ खेज़ कहते हैं, लेकिन क्या उन सज़ाओं ने अवाम में हमदर्दी पैदा नहीं की? अवाम के जज्बात आगे नहीं आए उसकी वजह से? और क्या सज़ा देने वाले इन में शरीक नहीं थे कि अवाम के जज्बात उभारे जाएं, जज्बातियत को और इंतशार को बढ़ाया जाए? क्या अभी जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस एक ज़िम्मेदार अफसर ने की, क्या वो इस वजह से नहीं थी कि मुल्क में इंतशार पैदा किया जाए? मैं तमाम दोस्तों से जो हमारे साथ हैं और जो हमारे ख़िलाफ़ हैं, उन सब से मैं कहना चाहता हूँ कि इन कोशिशों की हौसला शिकनी करें। हम देख चुके हैं कि 1977 के अंदर क्या हुआ था। 1977 के अंदर किस तरीके से एक पूरी मुहिम चलाई गई 9 सितारों की, मुल्क में इंतशार बर्पा किया गया, और फिर जो जालिम तरीन मार्शल लॉ मुल्क के अंदर हुआ, उसका हमारी जमात ने पूरा जो तशद्दुद था, पूरा जो जुल्म था, वो कोड़े हमने खाए, फांसियां हमने की, सिर्फ इसलिए कि जमहूरियत वापस आए। और जमहूरियत मुल्क के अंदर वापस आई, और जमहूरियत किसी न किसी शक्ल के अंदर जो है वो आगे चल रही है। मैं समझता हूँ कि जो असल मसले हैं, बेरोज़गारी का मसला है, महंगाई का मसला है, गुर्बत का मसला है, उसके ऊपर गौर होना चाहिए। इसहाक डार साहब तशरीफ़ ले जा चुके हैं यहाँ से, नहीं तो मैं उन्हें गवाह बनाता कि आज जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, इरफान साहब तशरीफ़ रखते हैं, आज जो मुज़ाकरात हो रहे हैं दोनों पार्टियों के दरमियान, उसमें हम वजारतें नहीं मांग रहे,
اس میں ہم منصوبے مانگ رہے ہیں, ہم وہ طریقہ کار سامنے رکھ رہے ہیں کہ جس سے یہ بنیادی مسئلے جس کی وجہ سے یاس و ناامیدی پیدا ہوتی ہے, جس کی وجہ سے تفریق پیدا ہوتی ہے, جس کی وجہ سے تقسیم پیدا ہوتی ہے, اور جس کی وجہ سے ملک میں انتشار بڑھ رہا ہے, بھوک کے مسئلے, بے روزگاری کے مسئلے, غربت کے مسئلے, ان کو طے کیا جائے. اور میں دعوت دیتا ہوں ان تمام لوگوں کو کہ آپ قانونی راستے اختیار کریں. فارم 45 اگر آپ کے پاس ہے تو اس کو سامنے لائیں. بی بی صاحبہ شہید کو اللہ جزا دے, انہوں نے یہ تجویز دی تھی اور یہ تجویز اب قانون کا حصہ ہے, اور وہ ایک قطعی ثبوت ہے اس چیز کا کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی, یا آپ ہارے ہیں یا جیتے ہیں. ہم یہی طریقہ کار اختیار کر رہے ہیں. بہت سی دوسری جماعتیں میں بالکل یہ نہیں چاہتا کہ اگر کوئی سیٹ کسی سے چھینی گئی ہے تو وہ جو ہے وہ اس کے قبضے میں رہے, وہ جیتے یا نہ جیتے. اور ہمارے چیئرمین نے پرسوں ہی ٹھٹے کے اندر کہا کہ جی میں اپنی ایک سیٹ چھوڑ رہا ہوں, اس کے اوپر آئیں اور انتخابات کرائیں, اور اگر ہم نے کوئی سیٹ لی ہے دھاندلی کے ذریعے فارم 45 لے کے آئیں, ہم وہاں سے ہٹنے کو تیار ہیں, اور ہم جو ہیں وہ اس سیٹ پہ بائی الیکشن کرانے کو تیار ہیں. یہ ہماری کوشش ہے کہ ملک میں اتحاد قائم ہو. یہ ہماری کوشش ہے کہ جو غریبوں کے مسائل ہیں وہ حل ہوں. اور میں پارٹی کی طرف سے جی ایک جملہ ہے, پارٹی کی طرف سے دعوت دینا چاہتا ہوں ہر ایک کو, ان تمام صاحبان دانش و فہم کو, ان تمام سیاسی مدبرین کو کہ آئیں اور بیٹھیں. میں ان کا یہ حق نہیں کبھی سوچوں گا بھی نہیں لینے کو کہ وہ احتجاج نہ کریں. وہ آئین کے دائرے میں رہ کے, قانون کے دائرے میں رہ کے اپنا حق واپس نہ لیں, وہ بالکل لیں, لیکن ساتھ بیٹھیں, انتشار کے راستے کو ترک کریں, اتحاد کا راستہ اختیار کریں, جذباتیت کے راستے کو ترک کریں, دانش مندی کا راستہ اختیار کریں. جناب تھینک یو جی. کوشش کریں کہ 5